नोमाडो ओ अच्छा कराओ बात। ग्रैंड मास्टर ने चौंक कर कहा, हेलो नोमाडो बोल रहा हूँ गोल्डन क्लब से। चंद लम्हों बाद एक और मर्दाना आवाज सुनाई दी। लहजा हल्का मोदबाना और कदरे बेतकल्लुफाना था। हाँ बोलो नोमाडो बोलो, क्या चाहिए तुम्हें? तुम मेरे दोस्त हो इसलिए मैं तुम्हारी बात सुनूंगा। ग्रैंड मास्टर ने बड़े नुहवत भरे लहजे में कहा। एक्रीमिया की एक यूनिवर्सिटी के रिसर्च स्कॉलर तुम्हारे जंगल में जड़ी बूटियों पर रिसर्च करना चाहते हैं। उन्हें बताया गया है कि इस जंगल पर चाओ ग्रुप का होल्ड है और उन्हें किसी सूरत इस जंगल में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। लेकिन उनका कहना है कि मैं उनके सामने तुमसे फ़ोन पर बात करूं, अगर तुम इनकार कर दो तब भी वो मुझे उस फ़ोन करने के $10,000 देंगे। वो किसी भी लम्हे मेरे क्लब में आने वाले हैं, लेकिन मैंने सोचा कि पहले तुमसे बात कर लूँ। ऐसा ना हो कि तुम इनकार करने के साथ साथ मुझसे भी नाराज़ हो जाओ। नोमाडो ने कदरे मोदबाना लहजे में कहा। उन्हें मालूम है कि उन्हें इजाज़त नहीं मिलेगी, फिर भी वो तुम्हें रकम देना चाहते हैं, क्यों? ग्रैंड मास्टर ने हैरत भरे लहजे में कहा, यही बात तो मेरी समझ में नहीं आ रही। शायद उनका ख्याल है कि आप मुझे इनकार नहीं करेंगे। नहीं, ये बात नहीं, मैं समझ गया हूँ कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। वो मेरा खसूसी फ़ोन नंबर मालूम करना चाहते हैं। ग्रैंड मास्टर ने चौंक कर कहा। लेकिन उससे उन्हें क्या फ़ायदा होगा? नोमाडो ने हैरत भरे लहजे में कहा, ये वो खुद बताएंगे। तुम ऐसा करो, जैसे ही ये लोग तुम्हारे पास पहुंचे तुम उन्हें बेहोश करके स्टार वन में भिजवा दो। वहां मेरे खास आदमी मौजूद हैं, वो उनसे खुद ही सब कुछ मालूम कर लेंगे। ग्रैंड मास्टर ने कहा, आपके हुक्म की तामील होगी। नोमाडो ने कहा, तुम फिक्र मत करो, जैसे ही ये लोग स्टार वन पहुंचे तुम्हें $10,000 नहीं बल्कि $1,00,000 मिल जाएंगे। ग्रैंड मास्टर ने कहा, ओ आप वाकई बेहद सही और फयाज हैं। दूसरी तरफ से इंतहाई मुसरत भरे लहजे में कहा गया तो ग्रैंड मास्टर ने मुस्कुराते हुए हाथ बढ़ाकर केडल दबाया और फिर उसने जैसे ही हाथ हटाया, यस ग्रैंड मास्टर। दूसरी तरफ से मोदबाना आवाज़ सुनाई दी, स्टार वन के गरसुमा से मेरी बात कराओ। ग्रैंड मास्टर ने इंतहाई सख्त लहजे में कहा और उसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया। चंद लम्हों बाद फ़ोन की घंटी एक बार फिर बज उठी तो उसने हाथ बढ़ाकर रिसीवर उठा लिया। गरसुमा सलाम अर्ज करता है ग्रैंड मास्टर। दूसरी तरफ से एक मोदबाना आवाज़ सुनाई दी, गरसुमा अभी अभी गोल्डन क्लब के नोमाडो ने मुझे फ़ोन करके बताया है कि उसके पास एक्रीमेंट यूनिवर्सिटी का एक ग्रुप आ रहा है। वो हमारे जंगल में जड़ी बूटियां तलाश करना चाहते हैं और जब उन्हें बताया गया कि उन्हें उसकी इजाज़त नहीं मिलेगी तो उन्होंने सिर्फ इस बात पर $10,000 मुआवजा देने की हामी भर ली कि उनके सामने मुझे फ़ोन किया जाए। और चूँकि नोमाडो को अच्छी तरह मालूम है कि इसके इस तरह अचानक फ़ोन करने पर मैं बिगड़ भी सकता हूँ, इसलिए उसने उनके आने से पहले भी मुझे फ़ोन करके तमाम हालात बता दिए हैं और मैंने उसे हुक्म दिया है कि वो आने वालों को बेहोश करके स्टार वन में पहुंचा दे। उसे इसके ईवज़ $1,00,000 मिल जाएंगे और मेरे आदमी खुद उनसे मालूम कर लेंगे कि वो कौन है और क्यों ये सब कर रहे हैं। ग्रैंड मास्टर ने मुसलसल बोलते हुए कहा, चीफ ये लोग कहीं वो पाकिस्तानी ना हों। गरसुमा ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद कदरे हिचकिचाते हुए कहा, ये कैसे हो सकता है जबकि पहली तुम्हारी रिपोर्ट से ही तुम्हारी रिपोर्ट मिली है कि वो लोग हलाक कर दिए गए हैं और मुझे तुम्हारी रिपोर्ट पर भरोसा है। ग्रैंड मास्टर ने कदरे गुस्सीले लहजे में कहा, ये उनका कोई दूसरा ग्रुप भी तो हो सकता है चीफ। गरसुमा ने कहा तो ग्रैंड मास्टर बेइख्तियार चौंक पड़ा। ओ हाँ, वाकई ऐसा हो सकता है। सरकारी इदारे चंद अफराद के हाथ में से ख़त्म नहीं हो जाते। ठीक है, ऐसा होगा। फिर तुम ऐसा करो कि अपने कुछ आदमी गोल्डन क्लब और उसके इर्द गिर्द भिजवा दो। $1,00,000 भी साथ भिजवा देना। हो सकता है कि ये पूरा ग्रुप, जबकि गोल्डन क्लब में कम लोग आएंगे, इसलिए पूरे ग्रुप को ट्रेस करना ज़रूरी है और जब ये ट्रेस हो जाए तो उन सबको बेहोश करके स्टार वन में पहुंचा देना और अच्छी तरह जकड़ कर फिर उनसे पूछ-गछ करना और अगर ये वाकई पाकिस्तानी ग्रुप हो तो उनको फौरी तौर पर हलाक कर देना और उनकी लाशें भी बरकी भट्टी में जला देना। और चीफ $1,00,000 किसे देने हैं? गरसुमा ने पूछा। ये रकम नोमाडो को पहुंचा दो, ये उसका इनाम होगा। वैसे जो लोग क्लब में आएंगे उन्हें नोमाडो खुद बेहोश करके तुम्हारे आदमियों के हवाले कर देगा। बाकी अफराद को तुम्हारे आदमी खुद ट्रेस करेंगे। ग्रैंड मास्टर ने कहा, यस चीफ, आपके अहकामात की मुकम्मल और फौरी तामील होगी। दूसरी तरफ से कहा गया, अब तुमने खुद ही दूसरे ग्रुप की बात की है तो ऐसी सूरत में तुम्हें बेहद मोहतात रहना होगा। ये लोग इंतहाई तरबियत याफ्ता होते हैं। ग्रैंड मास्टर ने कहा, आप बेफिक्र रहें, उनके तरबियत याफ्ता होने की वजह से ही हम आसानी से उन्हें पहचान लेंगे। ऐसे लोग आम लोगों से मुख्तलिफ होते हैं। गरसुमा ने जवाब दिया, ओके, उनसे पूछ-गछ करने और उन्हें हलाक करने के बाद मुझे फ़ोन करके बता देना। ग्रैंड मास्टर ने कहा, यस चीफ। दूसरी तरफ से कहा गया तो उसके साथ ही ग्रैंड मास्टर ने रिसीवर रख दिया। ऑफिस के अंदाज में सजे हुए एक कमरे में कुर्सी पर एक देव कामत आदमी, जिसका जिस्म गेंडे की तरह मजबूत था, बैठा हुआ था। उसका चेहरा खासा बड़ा और वो अपने अंदाज से कोई ज़बरदस्त लड़ाका दिखाई दे रहा था। उसकी आंखें छोटी थी लेकिन उनमें खासी तेज चमक थी। उसके चेहरे पर और हथेली की पुष्ट पर जगह जगह जख्मों के मंदमिल निशानात थे। यूं लगता था जैसे उसने बाकायदा चेहरे पर और हथेलियों की पुष्ट पर नक्शो निगार बनवाए हुए हों। उसके जिस्म पर कमांडो यूनिफॉर्म थी लेकिन उसके गले में पट्टी मौजूद न थी। मेज़ पर मुख्तलिफ रंगों के कई फ़ोन रखे हुए थे। ये गरसुमा था, होनाशो में ग्रैंड मास्टर का नंबर 2। चाव ग्रुप का असल हेडक्वार्टर जंगल के अंदर ज़ेरे ज़मीन था, लेकिन जंगल से बाहर होनाशो जजीरे पर यह अमारत भी हेडक्वार्टर कहलाती थी और उसे स्टार वन कहा जाता था। गरसुमा के तहत 50 चाव थे, जिनमें से 10 तो स्टार वन में ही रहते थे, बाकी रहते तो होनाशो में थे, लेकिन वो स्टार वन आते जाते रहते थे।
البتہ گرسوما سے، جسے وہ چیف کہا کرتے تھے، ان کا مستقل رابطہ رہتا تھا۔ ڈرگ بزنس کے سلسلے میں تمام معاملات گرسوما کے ہاتھوں میں تھے۔ اس اسٹار ون میں، جسے اسپیشل ہیڈ کوارٹر کہا جاتا تھا، ڈرگ بزنس کے بارے میں بڑے بڑے فیصلے ہوتے تھے۔ ایک لحاظ سے عملی طور پر چاؤ گروپ کا گرسوما ہی چیف تھا، لیکن اسے یا اس کے کسی ساتھی کو بھی جنگل میں داخل ہونے کی اجازت نہ تھی، کیونکہ ان کے جسموں میں وہ محسوس چپ موجود نہ تھی جس کی وجہ سے وہ جنگل میں داخل ہو سکتے تھے۔ اس لیے وہ سب ہوناشوں میں ہی چاؤ گروپ کی سرگرمیوں میں حصہ لیا کرتے تھے۔ گرسوما اپنے آفس میں بیٹھا ہوا تھا۔ گرینڈ ماسٹر نے اسے کال کر کے بتا دیا تھا کہ کچھ مشکوک لوگ گولڈن کلب میں نماڈو سے ملنے آ رہے ہیں، اور گرینڈ ماسٹر نے نماڈو کو حکم دے دیا ہے کہ وہ آنے والوں کو بے ہوش کر کے اسٹار ون پہنچا دے۔ اور گرینڈ ماسٹر کے حکم پر گرسوما نے اسپیشل ہیڈ کوارٹر سے ایک آدمی کو $1,00,000 دے کر گولڈن کلب بھجوا دیا تھا، تاکہ نماڈو جیسے ہی گرینڈ ماسٹر کے حکم کی تعمیل کرے، وہ اسے $1,00,000 دے کر ان آدمیوں کو اسٹار ون لے آئے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے ہوناشوں میں موجود چاؤ گروپ کے 4 خصوصی افراد کو کال کر کے انہیں گولڈن کلب کے ساتھ ساتھ پورے ہوناشوں میں مشکوک افراد کو چیک کرنے کا کہہ دیا تھا۔ اور اس وقت وہ بیٹھا یہی سوچ رہا تھا، کیا اس کا خیال درست ہے کہ یہ پاکستان سیکرٹ سروس کا دوسرا گروپ ہے؟ چند لمحوں بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو گرسوما نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، گرسوما نے اپنے محسوس انداز میں کہا۔ زاشا بول رہا ہوں چیف۔ دوسری طرف سے ایک مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ ہاں، کیا رپورٹ ہے گولڈن کلب کی؟ گرسوما نے چونک کر پوچھا، کیونکہ یہی وہ آدمی تھا جسے گرسوما نے گولڈن کلب بھیجا تھا۔ نوماڈو سے ملنے ایک ایکریبین مرد اور ایک ایکریبین عورت آئے تھے۔ گرینڈ ماسٹر کی ہدایت کے مطابق ان دونوں کو بے ہوش کر دیا گیا۔ میں نوماڈو سے پہلے ہی مل چکا تھا، اس لیے اس نے ان دونوں کو میرے حوالے کر دیا، اور میں نے آپ کے حکم کے مطابق $1,00,000 نوماڈو کو دے دیے ہیں، زاشا نے تفصیل سے جواب دیتے ہوئے کہا۔ وہ بے ہوش افراد کس پوزیشن میں اور کہاں ہیں؟ گرسوما نے پوچھا۔ وہ ابھی تک گولڈن کلب میں ہیں اور بے ہوش ہیں، دوسری طرف سے جواب دیا گیا۔ ان دونوں کو فوراً اسٹار ون پہنچاؤ اور خیال رکھنا ان کا سامان بھی ساتھ لے آنا ہے تم نے، گرسوما نے کہا۔ ان دونوں کی تلاشی لی گئی ہے، ان دونوں کی جیبوں سے مشین پسٹل ملے ہیں، اور مرد کی جیب سے جدید ترین 05 ٹرانسمیٹر بھی برآمد ہوا ہے۔ ٹرانسمیٹر؟ او، پھر تو میرا آئیڈیا درست ہے، یہ سیکرٹ سروس کا دوسرا گروپ ہے، اور ٹرانسمیٹر کی موجودگی کا مطلب ہے کہ ان کا اپنے باقی ساتھیوں سے رابطہ اسی ٹرانسمیٹر سے ہے۔ تم فوراً ان دونوں کو اسٹار ون پہنچاؤ، ان کے سامان سمیت، گرسوما نے کہا۔ یس چیف۔ دوسری طرف سے ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ لہجہ بےحد مؤدبانہ تھا۔ سالٹو، زاشا، ایک مرد اور ایک عورت کو جو بے ہوش ہیں گولڈن کلب سے لے کر اسٹار ون آ رہا ہے، تم ان دونوں کو وصول کر کے بلیک روم میں ڈبل راڈز کرسیوں پر جکڑ دو، اور ان میں سے مرد کی جیب سے نکلنے والا ٹرانسمیٹر بھی زاشا ساتھ لے آئے گا، وہ فوراً میرے آفس پہنچا دینا، گرسوما نے کہا۔ یس چیف۔ دوسری طرف سے اسی طرح مؤدبانہ لہجے میں کہا گیا تو گرسوما نے ریسیور رکھ دیا۔ پھر تقریباً اس گھنٹے بعد آفس کا دروازہ کھلا اور ایک چاؤ انتہائی مؤدبانہ انداز میں اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹا سا لیکن جدید ساخت کا ٹرانسمیٹر تھا۔ اس نے وہ ٹرانسمیٹر گرسوما کے سامنے میز پر مؤدبانہ انداز میں رکھ دیا۔ کیا وہ دونوں بے ہوش افراد بھی پہنچ گئے ہیں؟ گرسوما نے پوچھا۔ یس چیف۔ انہیں ڈبل راڈز والی کرسی پر بٹھا کر جکڑ دیا گیا ہے، آنے والے نے انتہائی مؤدبانہ لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، جاؤ، گرسوما نے اپنے سامنے میز پر رکھا ہوا ٹرانسمیٹر اٹھاتے ہوئے کہا، اور آنے والا چاؤ خاموشی سے مڑ کر آفس سے باہر چلا گیا۔ گرسوما کافی دیر تک اس جدید ترین ٹرانسمیٹر کو دیکھتا رہا، پھر اچانک ایک خیال آیا تو اس نے ٹرانسمیٹر کو میز پر رکھا اور ہاتھ بڑھا کر اس نے انٹرکام کا ریسیور اٹھا کر اس پر کے بعد دیگر کئی نمبر پریس کر دیے۔ یس چیف۔ دوسری طرف سے ایک مؤدبانہ آواز سنائی دی۔ مارکوس کو میرے آفس بھیجو، گرسوما نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس نے ایک جھٹکے سے ریسیور رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور ایک پستہ قد لیکن مضبوط جسم کا چاؤ اندر داخل ہوا۔ اس نے اندر داخل ہو کر گرسوما کو انتہائی مؤدبانہ انداز میں سلام کیا۔ مارکوس حاضر ہے چیف، حکم دیجیے، مارکوس نے انتہائی مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ مارکوس، یہ ٹرانسمیٹر دیکھو اور مجھے بتاؤ کہ اگر اس پر کوئی کال آئے تو کیا اس کال کا محض ٹریس کر سکتے ہو؟ گرسوما نے کہا، یہ 05 ٹرانسمیٹر کا ساخت ہے، اس کی ٹریسنگ مشینری ہمارے پاس موجود ہے چیف، اور ہم اب بہت آسانی سے اس پر آنے والی کال کا درست محض ٹریس کر سکتے ہیں، مارکوس نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، اسے لے جاؤ، اور جب اس پر کال آئے تو مجھے فوراً اس کا محض ٹریس کر کے بتاؤ، گرسوما نے تحکمانہ لہجے میں کہا۔ چیف، نہ جانے اس پر کب کال آئے گی، جبکہ یہ فکسڈ فریکوینسی کا ٹرانسمیٹر ہے، اس پر ہم خود کال کر کے اس کا محض معلوم کر سکتے ہیں، مارکوس نے ٹرانسمیٹر ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا۔ اوہ ویری گڈ، فوراً معلوم کر کے مجھے فون پر بتاؤ، گرسوما نے کہا، اور مارکوس سر ہلاتا ہوا واپس چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد انٹرکام کی گھنٹی بج اٹھی تو گرسوما نے ریسیور اٹھا لیا۔ یس، گرسوما نے کہا، مارکوس بول رہا ہوں چیف۔ اس ٹرانسمیٹر سے کی گئی کال ہوناشو جزیرے میں سیاحوں کے معروف ہوٹل کاشوکا میں 3 مختلف پوائنٹس پر ریسیو کی گئی ہے، لیکن ہم نے بولنے کی بجائے کال آف کر دی، پھر تینوں پوائنٹ سے باری باری اس ٹرانسمیٹر سیٹ پر کال کی گئی۔ اس طرح تصدیق ہو گئی کہ اس ٹرانسمیٹر والے کے ساتھی کاشوکا ہوٹل کے 3 کمروں میں علیحدہ علیحدہ موجود ہیں، مارکوس نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ کمروں کی نشاندہی ہوئی ہے یا نہیں؟ گرسوما نے پوچھا۔ سر، ہمارے پاس کاشوکا ہوٹل کا تفصیلی نقشہ موجود ہے، میں نے اس پر چیکنگ کی تو کمرہ نمبر 218، 228 اور کمرہ نمبر 315 میں کالیں اٹینڈ کی گئی ہیں، مارکوس نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔
کال میں کیا کہا ہے تم نے؟ گرسوما نے پوچھا۔ ہم نے بات نہیں کی چیف، صرف جنرل کال کی تھی جسے ان تینوں کمروں میں اٹینڈ کیا گیا جو ہماری مشینری نے چیک کر لیا اور ہم نے کال فوراً آف کر دی۔ اوکے، گرسوما نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور رکھ دیا اور ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا کر اس نے تیزی سے نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ چیف بول رہا ہوں، گرسوما نے اپنے محسوس لہجے میں کہا۔ یس چیف، حکم چیف۔ دوسری طرف سے بولنے والا کا لہجہ یکلخت انتہائی مودبانہ ہو گیا۔ ہوٹل کاشوکا کے کمرہ نمبر 218، 228 اور 315 میں کتنے افراد رہ رہے ہیں؟ کس قومیت کے ہیں؟ کتنے مرد اور کتنی عورتیں ہیں؟ فوری طور پر معلوم کر کے مجھے بتاؤ۔ درست تعداد معلوم کرنا، کوئی آدمی رہ نہ جائے۔ گرسوما نے تیز لہجے میں کہا۔ یس چیف، میں ابھی بتاتی ہوں۔ دوسری طرف سے کہا گیا اور گرسوما نے مزید کچھ کہے بغیر ریسیور رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس چیف، بول رہا ہوں، گرسوما نے کہا۔ شوشائی بول رہی ہوں چیف۔ دوسری طرف سے اس لڑکی کی آواز سنائی دی جسے گرسوما نے چیکنگ کے لیے کہا تھا۔ کیا رپورٹ ہے؟ گرسوما نے پوچھا۔ چیف، کمرہ نمبر 218 2 ایگریمنٹ افراد کے نام بک کیا گیا ہے، جبکہ کمرہ نمبر 228 بھی 2 افراد کے نام بک ہے اور کمرہ نمبر 315 3 افراد کے نام بک ہے۔ یہ سب ایگریمنٹ ہیں اور تمام مرد ہیں، ان میں کوئی عورت نہیں۔ البتہ ایک رپورٹ کے مطابق ایک ایگریمنٹ عورت نے بھی کمرہ نمبر 315 سے ملحقہ کمرہ 316 بک کرایا ہے اور وہ عورت اپنے کمرے کی بجائے کمرہ نمبر 315 میں ہی موجود ہے۔ شوشائی نے جواب دیا۔ کیا یہ سب مرد اپنے کمروں میں موجود ہیں اس عورت سمیت؟ گرسوما نے پوچھا۔ نہیں چیف، ان میں سے صرف کمرہ نمبر 315 میں عورت سمیت 2 افراد موجود ہیں، باقی کمروں میں ایک ایک آدمی موجود ہے۔ شوشائی نے جواب دیا۔ ہوٹل میں ان کے کاغذات کی نقول تو موجود ہوں گی؟ گرسوما نے پوچھا۔ یس چیف، شوشائی نے جواب دیا۔ ان کے کاغذات کی نقول اور ان پر موجود ان کی تصویریں ہناشوں میں اپنے آدمیوں تک پہنچا دو اور جو افراد کمروں میں موجود ہیں انہیں فوراً بے ہوش کر کے اسٹار 1 پہنچا دو اور جو نہیں ہیں انہیں ہناشوں میں تلاش کر کے اور بے ہوش کر کے اسٹار 1 پہنچا دو اور اس عورت کو بھی بے ہوش کر کے ساتھ بھجوا دو۔ گرسوما نے کہا۔ یس چیف، دوسری طرف سے مودبانہ لہجے میں جواب دیا گیا۔ سنو، یہ لوگ پاکستان سیکرٹ سروس سے تعلق رکھتے ہیں، اس لیے یہ بے حد ہوشیار اور چوکنا ہوں گے، اس لیے اپنے آدمیوں کو خصوصی طور پر محتاط رہنے کا کہہ دینا۔ گرسوما نے کہا۔ یس چیف، دوسری طرف سے کہا گیا تو گرسوما نے ریسیور رکھ دیا اور انٹرکام کا ریسیور اٹھا کر اس نے یہ کے بعد دیگرے تمام نمبر پریس کرنے شروع کر دیے۔ سالٹو بول رہا ہوں چیف۔ دوسری طرف سے مودبانہ لہجے میں کہا گیا۔ سالٹو، شوشائی گروپ 7 مردوں اور ایک عورت کو اسٹار 1 پہنچائے گا۔ تم نے ان سب کو بلیک روم میں ڈبل رارڈز کرسیوں پر جکڑ دینا ہے اور جب یہ تعداد مکمل ہو جائے تو مجھے اطلاع دینی ہے۔ گرسوما نے اپنے محسوس لہجے میں کہا۔ یس چیف، دوسری طرف سے اسی طرح مودبانہ لہجے میں کہا گیا۔ جس مرد اور عورت کو گولڈن کلب سے لایا گیا تھا وہ کس پوزیشن میں ہے؟ گرسوما نے پوچھا۔ وہ بلیک روم میں ڈبل رارڈز کرسیوں پر جکڑے ہوئے ہیں اور بے ہوش ہیں۔ دوسری طرف سے جواب دیا گیا۔ انہیں بے ہوش ہوئے کافی دیر ہو گئی ہے، اب یہ ہوش میں آ کر ہام ہاں چیخو پکار کریں گے، تم انہیں طویل بے ہوشی کا انجیکشن لگا دو تاکہ باقی افراد کے آنے تک ان کے ہوش میں آنے کا کوئی امکان ہی باقی نہ رہے۔ گرسوما نے کہا۔ یس چیف، دوسری طرف سے کہا گیا تو گرسوما نے ریسیور رکھ دیا اور سائڈ پر موجود ریک میں سے شراب کی ایک بوتل اٹھا کر اس کا ڈھکن ہٹایا اور شراب کی بوتل کو منہ سے لگا کر اس نے 2 بڑے بڑے گھونٹ لیے اور پھر بوتل کو میز پر رکھ دیا۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی سرخی چھا گئی تھی۔ اس طرح مسلسل 2 گھونٹ کر کے وہ شراب پیتا رہا۔ پھر نہ جانے کتنی دیر بعد فون کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، گرسوما نے انتہائی سخت لہجے میں کہا۔ شوشائی بول رہی ہوں چیف۔ کیا رپورٹ ہے؟ گرسوما نے سرد لہجے میں پوچھا۔ 7 مردوں اور ایک عورت کو بے ہوش کر کے اسٹار 1 بھجوا دیا گیا ہے چیف۔ تفصیلی رپورٹ دو چیف۔ جو لوگ کمروں میں موجود تھے انہیں وہی کمروں میں ہی بے ہوش کر دیا گیا ہے، جبکہ باقی افراد کو ہناشوں میں ٹریس کیا گیا۔ وہ ویسے ہی ادھر ادھر گھوم رہے تھے، البتہ ایک آدمی چاؤ جنگل کے قریب موجود تھا۔ اس کا اندازہ ایسا تھا جیسے وہ جنگل کے قریب سے جائزہ لے رہا ہو۔ اسے بھی اسٹراش پوائنٹ سے بے ہوش کر دیا گیا اور پھر ان سب کو میں نے اپنے ہیڈ کوارٹر میں اکٹھا کر دیا۔ اس کے بعد ان سب کو بھی اسٹار 1 بھجوا کر آپ کو رپورٹ دے رہی ہوں۔ اوکے، گرسوما نے کہا اور اس کے ساتھ ہی اس نے ریسیور رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد انٹرکام کی گھنٹی بج اٹھی تو اس نے ایک بار پھر ہاتھ بڑھا کر ریسیور اٹھا لیا۔ یس، گرسوما نے کہا۔ سالٹو بول رہا ہوں چیف۔ یس، دوسری طرف سے کہا گیا۔ شوشائی ہیڈ کوارٹر سے 7 مردوں اور ایک عورت کو بے ہوشی کے عالم میں بھجوایا گیا ہے، میں نے انہیں بلیک روم میں ڈبل رارڈز کرسیوں پر جکڑ دیا ہے۔ سالٹو نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، میں آ رہا ہوں، تم بھی وہیں پہنچ جاؤ اور 5 مسلح افراد کو بھی بلیک روم میں آنے کا حکم دے دو۔ گرسوما نے کہا۔ یس چیف، دوسری طرف سے کہا گیا تو گرسوما نے ریسیور رکھا اور کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ ابھی دفتر سے باہر آ کر وہ خصوصی راہداری سے گزرتا ہوا اور وہاں موجود گروپ کے افراد کو سلام کرتا ہوا بلیک روم میں پہنچ گیا۔ یہ اسٹار 1 کا ٹارچنگ روم تھا جہاں عقبی دیوار کے ساتھ کرسیوں کی ایک طویل قطار موجود تھی جو ڈبل راڈ سسٹم کی تھی۔ گردن سے سینے تک علیحدہ اور نچلے حصے کا سسٹم علیحدہ تھا اور یہ دونوں سسٹم کے دروازے کے ساتھ منسلک سوئچ بورڈ سے متعلق تھے۔ وہاں اوپر سرخ بٹنوں کی طویل قطار تھی۔ یہ بٹن اوپر والے سسٹم کو آپریٹ کرتے تھے جبکہ نیچے زرد رنگ کے بٹنوں کی قطار تھی جو جسم کے نچلے حصے کے راڈز کو آپریٹ کرنے والے بٹن تھے۔
कमरा हाल से भी ज्यादा वसी और अरीज था। एक तरफ टार्चिंग की जदीद तरीन मशीनरी मौजूद थी, उसके साथ ही जदीद तरीन मेकअप वाशर भी। कमरे के दरमियान में 2 बड़ी कुर्सियां मौजूद थी। गरसुमा जब कमरे में दाखिल हुआ तो वहां एक पस्ता कद लेकिन मजबूत जिस्म का आदमी मौजूद था। ये साल्टो था, स्टार 1 का इंचार्ज, जबकि दीवार के साथ 5 मशीन गनों से मुसल्लिह अफराद मौजूद थे। सामने कुर्सियों की कतार में से 10 कुर्सियों पर 2 औरतें और 8 मर्द बेहोशी के आलम में जकड़े हुए मौजूद थे। ये सब के सब एक्रीमियन थे। ये तो मुझे मेकअप में नजर नहीं आ रहे। गरसुमा ने बेहोश अफराद को गौर से देखते हुए साल्टो से मुखातिब होकर कहा, अगर आप हुक्म दें तो उनका मेकअप चेक कर लिया जाए। साल्टो ने मोदबाना लहजे में कहा, हाँ कर लो। गरसुमा ने कहा और दरमियान में रखी हुई एक कुर्सी पर बैठ गया। उसके चेहरे पर उलझन के तासुरात नुमाया थे, क्योंकि ब्लैक रूम में आने से पहले तक उसे यकीन था कि ये लोग दरअसल पाकिस्तानी हैं और उन्होंने एग्रीमेंट मेकअप कर रखा होगा। और गरसुमा का दावा था कि वो हर किस्म का मेकअप देखते ही पहचान सकता है, लेकिन अब जब उसने उन्हें पहली बार देखा तो उसे अंदाजा हुआ कि ये लोग मेकअप में नहीं हैं। और उसकी उलझन की असल वजह भी यही थी कि अगर ये वाकई पाकिस्तानी नहीं है तो फिर उसने ग्रैंड मास्टर को गलत बताया है कि ये पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का दूसरा ग्रुप हो सकता है। वो बैठा ये सब कुछ सोच रहा था, जबकि इस दौरान साल्टो के हुक्म पर 2 अफराद ने जदीद तरीन मेकअप वाशर से बारी बारी सबका मेकअप चेक कर लिया, लेकिन उनमें से कोई भी मेकअप में साबित ना हुआ। ये मेकअप में नहीं है चीफ, साल्टो ने हतमी लहजे में बात करते हुए, फिर उनसे पूछ भी बेकार है, उन्हें इसी आलम में हलाक कर दो। गरसुमा ने मुंह बनाते हुए कहा, यस चीफ, साल्टो ने कहा और एक आदमी ने मशीन गन लेने के लिए मुड़ गया। रुक जाओ, अचानक गरसुमा ने हाथ उठाते हुए कहा। ये स्टीव, साल्टो ने तेजी से वापस मुड़ते हुए कहा, अब मैं यहाँ आ गया हूँ तो बहरहाल अब तो ये मालूम होना चाहिए कि ये लोग दरअसल कौन हैं। क्या वाकई ये यूनिवर्सिटी के रिसर्चर हैं या कोई और चक्कर है? गरसुमा ने कहा, जैसे आपका हुक्म चीफ। क्या इन सबको होश में लाया जाए या उनमें से किसी एक से पूछगुछ करेंगे? साल्टो ने इंतहाई मोदबाना लहजे में कहा, इन सबको होश में ले आओ ताकि ये भी मालूम हो सके कि इनके दरमियान कोई ताल्लुक है भी या नहीं, या फिर मार्कोस ने ट्रांसमीटर कॉल के जरिए गलत बयानी की है। गरसोमा ने कहा, यस चीफ, साल्टो ने कहा, और फिर उसने वहां मौजूद अपने आदमियों को हिदायत देनी शुरू कर दी। इमरान का शऊर बेदार हुआ तो वो ये देखकर हकीकतन हैरान रह गया कि वो गोल्डन क्लब में नुमाडो के ऑफिस में मौजूद होने की बजाय एक बड़े हालनुमा कमरे में कुर्सियों की तवील कितार के दरमियान तकरीबन दरमियान में बैठा हुआ है। उसके पूरे जिस्म के गिर्द रॉड्स से, ये रॉड्स गर्दन से लेकर पैरों तक थे, लेकिन गर्दन से लेकर पेट तक मौजूद रॉड्स का रंग सुरख, जबकि पेट से लेकर पैरों तक मौजूद रॉड्स का रंग जर्द था। सामने 2 बड़ी बड़ी कुर्सियां रखी हुई थी, जिनमें से एक पर एक दियोकामत आदमी बैठा हुआ था, जिसका जिस्म किसी जंगली भैंसे की तरह तनोमंद था। उसके पूरे चेहरे पर मंदमिल जख्मों के निशानात इस कसरत से थे कि यूं लगता था कि उन निशानात से ही उसका चेहरा बनाया गया हो। उसके दोनों हाथों की पुष्ट पर भी जख्मों के निशानात मौजूद थे। दूसरी कुर्सी पर एक पुख्ता कद कामत लेकिन मजबूत जिस्म का मुकामी आदमी बैठा हुआ था। उकब में दीवार के साथ 4 मशीन गनों से मुसल्लिह आदमी खड़े थे, जबकि एक आदमी कितार के सबसे आखिर में बैठे हुए तनवीर की नाक से कोई शीशी लगाए हुए था। इमरान ये देखकर हैरान रह गया कि ना सिर्फ वो और जूलिया बल्कि पूरी सीक्रेट सर्विस यहाँ मौजूद थी। जूलिया और वो साथ बैठे हुए थे, जबकि जूलिया के साथ सालिया और इमरान के साथ कैप्टन शकील और फिर तकरीबन सारी सीक्रेट सर्विस मौजूद थी। जूलिया और वो साथ बैठे हुए थे, जबकि जूलिया के साथ सालिया और इमरान के साथ कैप्टन शकील। इमरान को जिस अंदाज में होश आया था उससे वो समझ गया कि उसे इंतहाई ताकतवर गैस की मदद से बेहोश किया गया था, और होश में आ जाने के बावजूद उसे अपने जहन पर जैसे कोई चादर सी तनी हुई महसूस हो रही थी। उसने बेइख्तियार होंठ भींच लिए। तुम सब कौन हो और कहाँ से आए हो, बोलो। अचानक एक दियोकामत आदमी ने बड़े नहुवत बड़े लहजे में उनसे मुहातिब होकर कहा, पहले तुम अपना तारुफ कराओ। किसी और के बोलने से पहले इमरान ने बोलते हुए कहा, तो आदमी के साथ साथ वहां मौजूद उसके सारे साथी भी चौंक कर इमरान को देखने लगे। तुम्हारा ताल्लुक पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस से है? उस दियोकामत आदमी ने इमरान की बात का जवाब देने की बजाय उल्टा सवाल करते हुए कहा, और इमरान उसके मुंह से ये अल्फाज सुनकर बेइख्तियार चौंक पड़ा। मैंने कहा है कि पहले अपना तारुफ कराओ, फिर आगे बात होगी, ताकि हमें भी मालूम हो सके कि हम किससे बात कर रहे हैं और हमें क्या बताना है और क्या नहीं। इमरान ने इंतहाई संजीदा लहजे में कहा, मेरा नाम गरसुमा है, ये इमारत जहां तुम मौजूद हो ये स्टार 1 है, और यहाँ इस इमारत में बेशुमार लोग मेरे मातहत हैं, और होनाशुर जजीरे पर सैकड़ों की तादाद में हमारे आदमी मौजूद हैं, और हमारा तारुफ चाओ ग्रुप से है, और हम चाओ ग्रुप के चीफ हैं। इस दियोकामत ने बड़े फाहराना लहजे में बोलते हुए कहा, और इमरान उसकी बात सुनकर बेइख्तियार चौंक पड़ा। लेकिन चाओ ग्रुप के बारे में तो सुना है कि वो जंगल के अंदर ही महदूद रहता है। इमरान ने कहा, वहाँ चाओ ग्रुप का हेडक्वार्टर है और वहाँ ग्रैंड मास्टर और उसके साथी रहते हैं। हम वहाँ नहीं जा सकते क्योंकि वहाँ हर तरफ मौत के फंदे मौजूद हैं। सिर्फ 2 लोग वहाँ रह सकते हैं या जा सकते हैं जिनके जिस्मों में हसूसी आला नस्ब होता है। हमारा काम हुनाशों में है, चाओ ग्रुप के तमाम कारोबारी मामलात हम निपटाते हैं। गरसुमा ने जवाब देते हुए कहा, तो इमरान बेइख्तियार चौंक पड़ा। उसके जहन की गिर छाई हुई धुंध की दीवार जैसे यकलख तड़क सी गई। वो दिल ही दिल में अल्लाह ताला की उस अंदाज में मदद पर बेइख्तियार शुक्र अदा करने लगा। जो कुछ ही आदमी गरसुमा बता रहा था उसके मुताबिक इस आदमी के जरिए वो आसानी से चाओ जंगल में दाखिल हो सकते थे।
चनाचे उसने फौरी तौर पर अपने जहन में एक मंसूबा मुरतब कर लिया। लेकिन हमारा तो किसी ड्रग बिजनेस से कोई ताल्लुक नहीं, हम तो यूनिवर्सिटी के रिसर्च स्कॉलर हैं। हम तो नोमाडो के पास इसलिए आए थे ताकि वो ग्रैंड मास्टर से फ़ोन पर बात करके हमें जंगल में जाने की इजाज़त दिलवा दे। इमरान ने कहा। उसके साथ ही उसने अपने जिस्म के गिर्द मौजूद राज का भी बागौर जायजा लेना शुरू कर दिया। इमरान की बात सुनकर गरसोमा बेइख्तियार हंस पड़ा। ये ठीक है कि तुम्हारे मेकअप वाश नहीं हुए, लेकिन मुझे मालूम है कि तुम्हारा ताल्लुक पाकिशा सीक्रेट सर्विस से है। इस सर्विस के पहले ग्रुप को तो हमने हलाक कर दिया था, तुम्हारा ग्रुप दूसरा है। गरसोमा ने मुंह बनाते हुए कहा। पाकिशा तो शायद बरआज़म एशिया का मुल्क है और हमारा बरआज़म एशिया से क्या ताल्लुक। बहरहाल तुम्हारे लिए एक आफर है, मुझे यकीन है कि तुम इस आफर पर ज़रूर हमदर्दाना अंदाज में गौर करोगे। इमरान ने कहा। तो गरसुमा बेइख्तियार चौंक पड़ा। आफर? मेरे लिए क्या मतलब, कैसी आफर? गरसुमा के लहजे में इस कदर हैरत थी जैसे उसे यकीन ना आ रहा हो कि कोई उससे इस अंदाज में भी बात कर सकता है। अगर तुम ग्रैंड मास्टर से हमें जंगल में जड़ी बूटियों पर रिसर्च करने की इजाज़त दिलवा दो तो तुम्हें एक्रीमिया की ड्रग माफिया से मुंह मांगी मराद दिलवा दी जाएंगी। इमरान ने कहा। क्या क्या कह रहे हो? एक्रीमिया की ड्रग माफिया तो उससे क्या ताल्लुक? गरसोमा ने चौंक कर कहा। तुम्हें मालूम तो होगा कि एक्रीमिया की ड्रग माफिया किस कदर ताकतवर और बाअसर है, और ड्रग माफिया का वेलिंगटन चीफ कार्सन, जिसे पूरे एक्रीमिया में बिग कार्सन कहा जाता है, मेरा बेहतरीन दोस्त है। इमरान ने जवाब देते हुए कहा। बिग कार्सन तुम्हारा दोस्त है? ये कैसे मुमकिन है? बिग कार्सन तो अच्छों को घास नहीं डालता। गरसोमा के लहजे में बेयकीनी का अंसर नुमाया था। तुम मेरी उससे फ़ोन पर बात कराओ, अभी तुम्हें मालूम हो जाएगा। और ये भी बता दूं कि मैंने गोल्डन क्लब जाने से पहले उसे फ़ोन किया था। उसने मुझे कहा था कि अगर ग्रैंड मास्टर इनकार करे तो मैं उसे फ़ोन पर बता दूं, फिर वो खुद ही बंदोबस्त कर देगा। इमरान ने जवाब दिया। ठीक है, तुम जो कह रहे हो ठीक होगा, लेकिन आई एम सॉरी, तुम्हें बहरहाल मरना होगा और अब तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। गरसुमा ने यकलख्त इंतहाई सर्द लहजे में कहा। तो इस बार इमरान बेइख्तियार हंस पड़ा। तुमने शायद सोची समझी बगैर ये फैसला कर लिया है गरसुमा, हमारी मौत के बाद पूरे चाव ग्रुप पर कयामत टूट सकती है। तुम्हें यकीनन ड्रग माफिया की ताकत और रसूख का अंदाजा नहीं है। इमरान ने जवाब देते हुए कहा। मेरा तो ताल्लुक ही ड्रग बिजनेस से है, इसलिए मुझे अच्छी तरह अंदाजा है, लेकिन तुम्हें हलाक करना मेरी मजबूरी है, क्योंकि मैं ग्रैंड मास्टर को कह चुका हूँ कि तुम पाकिशा सीक्रेट सर्विस का दूसरा ग्रुप हो, और अगर अब मैंने कोई और बात की तो ग्रैंड मास्टर मुझसे नाराज हो सकता है, और उसकी नाराजगी मेरे लिए बिग कार्सन की नाराजगी से ज्यादा खतरनाक साबित हो सकती है। गरसोमा ने मुंह बनाते हुए कहा। तुम ग्रैंड मास्टर से बात करो, मुझे यकीन है कि वो बिग कार्सन से मराद हासिल करने को तरजीह देगा। इमरान ने कहा।